पाक फौज और शोहदा के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले कानून की गिरफ्त में। FIA की बलूचिस्तान हेलीकॉप्टर हादसे पर प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई। 14 मुल्जिमान गिरफ्तार, 3 ताहाल मफरूर। 17 मुकदमात दर्ज, 39 मुल्जिमान के खिलाफ तहकीकात जारी। मुल्जिमान का ताल्लुक कराची, लाहौर और KP से है। सोशल मीडिया के 18 अकाउंट भारत से ऑपरेट होने का इंकशाफ। 33 अकाउंट्स दीगर ममालिक से चलाए जा रहे थे। कुल 580 अकाउंट्स फौज और शोहदा के खिलाफ मुहिम का हिस्सा बने। 238 अकाउंट्स जाली या गैर तस्दीक शुदा निकले। बलूचिस्तान हेलीकॉप्टर हादसे में लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अहलकार शहीद हुए थे। आपका नाम नीचे करने आपने हम तीनों ने 3-4 महीने बाद डालने से फ्लैट आएगा सर। चलिए उसको डिटेल में डिस्कशन नहीं। एक सेकंड सर, डेली वज़ीर आज़म हाउस की ऑडियो लीक्स, 12 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील, साइबर सिक्योरिटी की तहकीकाती कमेटी की सरबराही वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह करेंगे। ISI और IB के अफसरान भी कमेटी में शामिल। कमेटी तहकीकाती रिपोर्ट और सिफारिशात वज़ीर आज़म को देगी। TORs और नोटिफिकेशन जारी। स्ट्रेटेजिक इदारों, वज़ीर आज़म हाउस और दफ्तर के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल पर भी नजरसानी की जाएगी। साइबर सिक्योरिटी ब्रीच की तहकीकात में तमाम पहलुओं को देखा जाएगा। साइबर हमलों को रोकने के इक़दाम, टैबलेट्स, स्मार्टफोन्स, वाईफाई समेत इलेक्ट्रॉनिक आलात भी चेक किए जाएंगे। राना सनाउल्लाह की सरबराही में तहकीकाती कमेटी का पहला इजलास कल होगा। हम अल्लाह को हाजिर और नाज़िर जानकर हल्फ उठाते हैं। हम हकीकी आज़ादी तहरीक को जहाद समझकर इसमें हिस्सा लेंगे। मैं कभी भी आपको कॉल दूंगा और आपने सबने तैयार होना है। हकीकी आज़ादी तहरीक को जिहाद समझकर हिस्सा लेंगे। इमरान खान ने पेशावर में कारकुनों और ओहदेदारों से हलफ ले लिया। इमरान खान ने खुद भी हाथ उठाकर हलफ उठाया। हलफ में तहरीक के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने के अज़्म का इजहार। इमरान खान ने कहा, किसी वक्त भी हकीकी आज़ादी जमहूरी मार्च के लिए कॉल दे सकता हूँ। अब मुल्क की हकीकी आज़ादी के लिए खड़ा होने का वक्त है। करप्ट टोले ने चोरियां माफ कराई, मर्जी के फैसले के लिए नैब पर अपना आदमी बिठा दिया। मेरे खिलाफ झूठे केसेस बना रहे हैं ताकि इनका रास्ता साफ हो सके। इमरान खान आए, उनके इलाज के लिए तसल्ली बख्श फार्मूला तैयार है। लॉन्ग मार्च जहां से शुरू होगा वहीं धकेल देंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने फिर धमकी दे डाली। कहा कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च को किसी की सपोर्ट हासिल नहीं। हुकूमत का मुमकिना लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद से बाहर रोकने का फैसला। राना सनाउल्लाह की हिदायत पर अहम सिक्योरिटी इजलास इन कैमरा रखा गया। जराए का कहना है कि मार्च को लॉजिस्टिक, माली मुआवनत फराहम करने वाले अफराद के खिलाफ एक्शन होगा। इस्लामाबाद पुलिस, सिंध पुलिस, रेंजर्स और FC की खिदमात ली जाएंगी। रेड जोन, सरकारी इमारतों, डिप्लोमेटिक इनक्लेव की सिक्योरिटी पाक फौज के हवाले करने का फैसला। पाकिस्तान को वादे पूरे करना होंगे। इसहाक डार और मिफ्ता इस्माइल के मुतज़ाद बयान के अगले ही रोज IMF रद्द-ए-अमल आ गया। IMF ने बयान जारी किया, शर्तें मानने पर ही पाकिस्तान को कर्ज की किस्त दी गई। मिफ्ता इस्माइल ने कल खदशा जाहिर किया था कि इसहाक डार ने एक शर्त की खिलाफ वर्जी कर दी। अल्लाह खैर ही करे। इसहाक डार ने IMF पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करते हुए पेट्रोल और डीजल पर लेवी नहीं बढ़ाई। इंटरव्यू में वजीर खजाना का कहना था, 25 साल से IMF से डील कर रहा हूँ, डील करना आता है, फिक्र न करें। IMF जाने और मैं, पाकिस्तान को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुझे जो खतरा वो ये है कि डॉलर बैंक ही करते थे और रुपया ओवर वैल्यू हो जाए और हमारी जो रेट जो है वो अफेक्ट हो। इन्होंने कहा इलेक्ट्रिसिटी जो प्राइसेस 65% कम हो गई हैं सितंबर के महीने में और लोगों ने वाबेला मचाया हुआ है कि उनकी तो डबल हो गई। तो अब मैनिपुलेशन जो है नंबर की, इसके ये भी इनके ही वक्त में IMF ने इनके पेनल्टी भी लगाई थी कि ये नंबर्स को आगे पीछे करते थे। खतरा है 2013 की तरह इस बार भी रुपए को ओवर वैल्यू न कर दें।
جس سے ہماری تجارت متاثر ہو سکتی ہے۔ سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں کہ یہ اعداد و شمار کی ہیرا پھیری بھی کر سکتے ہیں۔ فواد چودھری کا ٹویٹ کہا کہ یہ حکومت تاریخ کی سب سے احمق ترین ٹیم پر مشتمل ہے۔ مفتاح اور اسحاق ڈار کے متضاد اور غیر ذمہ دارانہ بیانات نے IMF پروگرام میں مزید پیچیدگیاں پیدا کر دی ہیں۔ معاشی ٹیم مکمل طور پر کنفیوز نظر آتی ہے۔ سیاست ان کی دفن ہو چکی ہے۔ کمال مہارت سے ہر چوری اور ڈکیتی کا کیس کنارے لگا رہے ہیں۔ عمران اسماعیل بولے کہ ڈار اتنے چیمپئن ہوتے تو معیشت کو خسارے میں چھوڑ کر نہ بھاگتے۔ سابق اور موجودہ وزیر خزانہ آپس میں لڑ رہے ہیں کہ میں اچھا مالشیاں ہوں۔ کسانوں کا احتجاج رنگ لے آیا، حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے۔ کسان اتحاد کے ساتھ مذاکرات کامیاب، چیئرمین کسان اتحاد خالد حسین نے 7 روز سے جاری دھرنا ختم کر دیا۔ وزیر داخلہ رانا ثنا کہتے ہیں کسانوں کا دھرنا پرامن تھا، اس لیے حکومت پرامن رہی۔ وزیر اعظم آئندہ 10 روز میں جامع کسان پیکج کا اعلان کر رہے ہیں۔ پیکج کسان بھائیوں کے لیے خصوصی مراد پر مشتمل ہوگا۔ بجلی کے بل موخر اور فیول ایڈجسٹمنٹ کے خاتمے کے مطالبات تسلیم کر لیے۔ مطالبات پر کام کے لیے 3 رکنی وزارتی کمیٹی بھی بنا دی۔ کسان بھائی دھرنا ختم کر کے خوشی خوشی گھر جائیں۔ صورتحال ہے، اس میں ہم فیکٹریاں نہیں چلا سکیں گے، اپنے ورکر کو لے آف کرنا پڑے گا۔ جب وہ سڑکوں پر آئیں گے ہمیں ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہونا پڑے گا۔ کسانوں کی واپسی، ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز کی سڑکوں پر آنے کی دھمکی، مطالبات کی منظوری کے لیے حکومت کو 15 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن دی۔ فیصل آباد کے صنعت کار کہتے ہیں کہ ایک ہی ریٹ پر بجلی دی جائے۔ پاکستان تحریک انصاف حکومت نے 5 ٹیکسٹائل سیکٹرز کو سبسڈائز ٹیرف دیا، جو موجودہ حکومت نے معطل کر دیا۔ مہنگائی کی جو صورتحال ہے اس میں اہم فیکٹریاں نہیں چلا سکتے، ہمیں نقصان ہو رہا ہے، ایکسپورٹ متاثر ہو رہی ہے، صنعتیں بند ہوں گی تو ملک میں کرائم بڑھے گا۔ عمران نیازی کی مسلح افواج کے خلاف مہم کا مقصد اقتدار میں لانے کے لیے مجبور کرنا ہے۔ واضح کرنا چاہتا ہوں معزز ادارے کو کمزور کرنے کا منصوبہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹویٹ۔ برطانوی اخبار دی گارڈین سے گفتگو میں کہا نواز شریف لیڈر اور بھائی ہے، مشاورت کرتا ہوں مگر مجھے فیصلے کرنے کی مکمل آزادی ہے۔ عمران خان زمین پر سب سے بڑا جھوٹا ہے۔ مریم نواز کہتی ہیں نواز شریف کی واپسی کا راستہ صاف ہے، بس عدالت میں ایک درخواست دینی ہے۔ بیرون ملک سرجری کرا کر واپس آؤں گی تو پنجاب فتح کروں گی۔ پریس کانفرنس میں سیاسی مخالفین کے لیے نازیبا جملوں کا استعمال، نامناسب انداز میں عمران خان کی اہلیہ کا ذکر کیا۔ سیاسی گفتگو میں اداروں کو بھی گھسیٹتی رہیں۔ مریم نواز سفید جھوٹ بولنے اور غلط معلومات دینے سے باز نہ آئیں۔ دعویٰ کیا کہ عمران دور میں چینل مالکان پر مقدمے بنے، صحافیوں کو جیلوں میں بند کیا گیا، ہم نے تو ARY کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں بنایا، دھمکی دی، ARY کے کسی شخص کو گرفتار نہیں کیا، حالانکہ کرنا چاہیے تھا۔ نون لیگ نے آتے ہی ARY نیوز کے خلاف بدترین انتقامی کارروائیاں شروع کر دی تھیں۔ چینل مالک سمیت 5 افراد پر متعدد جھوٹے مقدمے بنائے گئے، ہیڈ آف نیوز کو گرفتار کیا گیا، FIA اور FBR کے نوٹسز کی بھرمار شروع کر دی، چینل کو 24 دن بند رکھ کر لوگوں کے روزگار سے کھیلا گیا۔ مریم نواز نے ARY نیوز کا مائک تک ہٹا دیا، پیمرا نے مریم نواز کے کہنے پر ARY کو ہدف بنا لیا تھا۔ انتقامی کارروائیوں پر ARY کو عدالتوں سے ریلیف ملا۔ جو سفر ہے آغاز ہوا، مراحل سے اختتام ہو رہا ہے۔ LRO 2 کیسز سے باعزت بری ہونا شروع ہو گئے۔ جو ملک سے باہر فرار ہوئے تھے آج آ کر انہوں نے خزانے کے قلمدان سنبھال لیے۔ سائفر سے شروع ہونے والا سفر NRO 2 پر ختم ہو رہا ہے، کیس ختم ہو رہے ہیں، نواز شریف کی واپسی کی راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ PTI رہنما شاہ محمود قریشی کی ARY نیوز سے گفتگو، کہا نواز شریف ضرور آئیں، ان کا استقبال بہت منفرد انداز میں ہوگا۔ عمران خان ان کے حواس پر چھائے ہیں، نون لیگ کسی بھی طرح خان صاحب کو نااہل کرانا چاہتی ہے۔ شیخ رشید کہتے ہیں عمران خان سے اہم میٹنگ میں سب نے کہا ابھی نہیں تو کبھی نہیں، سیاست کا پرائم ٹائم یہی مہینہ ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا 15 نومبر تک فیصلہ ہو جائے گا۔
सिंध में बल्दियाती इलेक्शन मुकर्ररा तारीख पर होंगे। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात मुलतवी करने की सिंध हुकूमत की दरखास्त मुस्तरद कर दी। इलेक्शन कमीशन में बल्दियाती इलेक्शन और ज़िमनी इंतखाबात का जायजा इजलास। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि अमन व अमान बरकरार रखना सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। वजारत दाखिला और वजारत दिफा से भी राबते में है। ज़िमनी इंतखाबात के लिए वफाकी हुकूमत ने ताहाल फंड्स फराहम नहीं किए। खबरदार किया कि फंड्स बर वक्त फराहम न किए गए तो इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन नहीं होगा। लाहौर हाईकोर्ट ने लीगी MNA जावेद लतीफ को बगावत केस में 10 अक्टूबर को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। अपील पंजाब हुकूमत की जानिब से दायर की गई। लॉ अफसर ने कहा कि मुलजिम की जिन जराइम पर जमानत मंजूर हुई वो काबिल जमानत नहीं है। जावेद लतीफ के वकील का कहना था मुलजिम की बाद अज़ गिरफ्तारी दरखास्त जमानत मंजूर हुई, मुद्दई मुकदमा की बजाय हुकूमत ने रुजू किया। ताहयात नाअहली का आर्टिकल 62(1)F ड्रैकोनियन कानून है। केस को मोहतात होकर सुनेंगे। फैसल वाडा की नाअहली केस ने सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स कहा कि इलेक्शन कमीशन ने हकायक का दुरुस्त जायजा लिया। ताहयात नाअहली का हुक्म कलअदम करार दें तो भी हकायक वही रहेंगे। सवाल यह है कि इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहली का हुक्म दे सकता है या नहीं। रहनुमा PTI फवाद चौधरी कहते हैं कि आर्टिकल 62(1)F के तहत ताहयात नाअहली का कानून दुरुस्त नहीं। आर्टिकल की तशरीह करना होगी। आइन या कानून में तरमीम किसी एक शख्स के लिए नहीं होनी चाहिए। जुडिशल इस्लाहात की जरूरत है जो नई हुकूमत करेगी। खौफजदा है उन 123 इलेक्शन को कराने से कि उसके बाद तो जो रही सही इनकी साख वैसे बची है कुछ नहीं, लेकिन जो सिफर है वो मनफी ना हो जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन फाइल की जा रही है कि ये जो सियासत पे मबनी फैसला है, ये कानून की खिलाफ वर्जी करके जो फैसला किया गया है, इसको कलअदम करार दिया जाए। तहरीक इंसाफ ने 11 अरकान के इस्तीफों की मंजूरी के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। असद उमर कहते हैं 11 इस्तीफों की मंजूरी का फैसला गैर कानूनी और सियासी साजिश थी। वज़ीर आज़म और वज़रा की ऑडियो लीक में सबूत सामने आ गए। एक ही दिन एक ही तरीकाकार से 123 लोगों ने इस्तीफा दिया। फिर ये कैसे हो सकता है कि कुछ लोगों के इस्तीफे कबूल हों और कुछ के नहीं। तहरीक इंसाफ ने यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ रेफरेंस सेनेट में जमा करा दिया, मौक़िफ़ अपनाया। यूसुफ रजा गिलानी ने आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ को तोशाखाना से कीमती गाड़ियाँ दी। वज़ीर आला पंजाब से खातीन MPAs की मुलाकात। अवामी फलाह बहबूद के लिए तजावीज़ पेश की। परवेज़ इलाही की तजावीज़ पर अमल दरामद की यकीन दहानी। कहा कि खातीन अरकान असम्बली की सियासी खदमात की कदर करते हैं। तरक्याती मनसूबों की तश्कील में खातीन अरकान असम्बली से मुशावरत को अहमियत देंगे। इमरान खान की जद्दोजहद में खातीन अरकान ने काबिल कदर किरदार अदा किया। खातीन की फलाह बहबूद को हमेशा मुकद्दम समझा। खातीन के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कसर उठा न रखी जाएगी। पेशावर और टांक में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशत गर्दों में झड़प, जवानों की मौसर जवाबी कार्रवाई। 7 दहशत गर्द मारे गए। पेशावर में पाक फौज के जवानों ने दहशत गर्दों का हमला पसपा कर दिया। 3 दहशत गर्द हलाक। फायरिंग के तबादले में लांस नाइक मोहम्मद पन्ना, सिपाही शमसुल्ला शहीद। टांक में 4 दहशत गर्द मारे गए। असलहा और गोला बारूद भी बरामद। ISPR के मुताबिक हलाक दहशत गर्द इलाके में टारगेट किलिंग, अगवा और भत्ताखोरी में मुलव्वस थे। PSL से मुतालिक केस। लाहौर हाई कोर्ट ने ARY को अहम दस्तावेज रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने की इजाजत दे दी। डायरेक्टर PTV स्पोर्ट्स नौमान नियाज को नोटिस जारी। समात 11 अक्टूबर तक मुलतवी। वकील ARY एतजाज संबोले के हुकूमत तब्दील होने के बाद PTV ने रवैया तब्दील किया। अपील अब गैर मौसर हो चुकी। जियो के वकील ने सदा की कि केस अहम नौइयत का है, आज ही सुन लें, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हमारे पास इस केस के अलावा भी बहुत से केसेस हैं, इन सब केसेस को भी सुनना है। आइंदा हफ्ते आपकी मारूजात सुन लेंगे। PTV के वकील के मारूजात पेश करने की सदा पर अदालत ने रिमार्क्स दिए। मुद्दई से ज्यादा आप जल्दी में क्यों नजर आ रहे हैं? आपने तो फैसले के खिलाफ अपील भी दायर नहीं की।
سیلاب زدہ علاقوں میں بیماریوں کے وار، ڈائریا کے مزید 7,000 سے زائد کیس رپورٹ، جلدی امراض کے 8,226 کیس سامنے آئے، سانس کے 9,500 مریضوں کو طبی امداد دی گئی، ڈینگی کے 19 اور ملیریا کے 6,173 مشتبہ کیسز رپورٹ ہوئے، جعفر آباد میں ملیریا اور ٹائیفائڈ کے باعث 2 بچے انتقال کر گئے۔ اقوام متحدہ نے پاکستان کے لیے امداد میں 5 گنا سے زائد اضافہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے رابطہ کار جولین ہرنیل کہتے ہیں کہ پاکستان کی امداد $160 ملین سے بڑھا کر $816 ملین کر دی ہے۔ امداد مریضوں کے علاج اور متاثرین کی بحالی کے لیے استعمال کی جائے گی۔ کراچی میں کھلے مین ہول انسانی جانوں کے لیے خطرہ، کالا بورڈ ٹاؤن آفس کے سامنے اسکول کی طالبہ مین ہول میں گر گئی، موقع پر موجود شخص نے بچی کو مین ہول سے نکالا۔ بھارتی وزیر داخلہ کے دورہ مقبوضہ کشمیر کے موقع پر باغ آزاد کشمیر میں احتجاجی مظاہرہ، سیاسی سماجی تنظیموں، تاجروں، طلباء، وکلاء کے بھارت کے خلاف اور پاکستان کے حق میں نعرے۔ مظاہرین نے کہا کہ بھارت کشمیریوں کا قتل عام فوری بند کرے۔ ایران نے طالبہ مہسا امینی کی ہلاکت کی آزادانہ تحقیقات مسترد کر دی۔ روحانی پیشوا آیت اللہ خامنائی نے مظاہرین کے خلاف طاقت کے استعمال کو درست قرار دیا۔ کہتے ہیں امریکہ اور اسرائیل بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں، مظاہروں کے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے۔ ایران میں مظاہروں کے دوران اب تک 135 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے ایران میں مظاہرین پر تشدد کرنے والوں کو مزید قیمت چکانا ہوگی۔ واشنگٹن اپنی بہادری سے دنیا کو متاثر کرنے والے ایرانی شہریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ سرکاری دستاویزات ٹوائلٹ میں بہا دینا ٹرمپ کا معمول تھا، نیو یارک ٹائمز کے صحافی میگی ہیبرمین کا انکشاف۔ کتاب کانفیڈنس مین میں کہا کہ سابق صدر ٹرمپ اپنے دور میں بیٹی اور داماد کو بھی فارغ کرنے والے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے الزامات کی تردید، کہا کہ کتاب میں بہت سی افسانوی کہانیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ فزکس کا نوبیل انعام 3 سائنسدانوں کے نام۔ آسٹریا، امریکہ اور فرانس کے سائنسدانوں کو کوانٹم سائنس پر تحقیق کے لیے عالمی اعزاز سے نوازا گیا۔ الائن اسپیکٹ، جان کلوزر اور اینتون زلنگر کی ریسرچ نے طاقتور کمپیوٹر اور ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم کی تیاری کا راستہ کھولا جن کی جاسوسی ناممکن ہے۔ پاکستان اور بھارت کے 2 سابق کپتانوں کی کرتارپور میں جذباتی ملاقات، انتخاب عالم اور بشن سنگھ بیدی کی درخواست پر ان سے ملنے کرتارپور گئے۔ ARY نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انتخاب عالم نے کہا کہ بیدی پچھلے سال فالج میں مبتلا ہوئے تھے، وہ کئی دنوں سے ملنے کی خواہش کر رہے تھے۔ بیدی اور ان کی اہلیہ سے آج کرتارپور میں ملاقات ہوئی، پرانی یادیں تازہ ہوئیں۔ بیدی بھی پاک بھارت کرکٹ کی بحالی چاہتے ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم سہ ملکی سیریز کھیلنے نیوزی لینڈ پہنچ گئی۔ گرین شرٹس، کیویز اور بنگلہ دیش کے درمیان سیریز 7 اکتوبر سے شروع ہوگی۔ قومی اسکواڈ 1 روز آرام کے بعد ٹریننگ کا آغاز کرے گا۔ پاکستانی امپائر علیم ڈار اور احسن رضا T20 ورلڈ کپ میں فرائض سر انجام دیں گے۔ ICC نے میگا ایونٹ کے میچ آفیشلز کا اعلان کر دیا۔ ایونٹ میں مجموعی طور پر 16 امپائرز فرائض سر انجام دیں گے۔ اینڈریو، کرسٹوفر براڈ، ڈیوڈ بوان، رنجن مدوگالے میچ ریفری ہوں گے۔ ورلڈ کپ کے مقابلے رواں ماہ آسٹریلیا میں ہوں گے۔ احرام مصر کے سائے تلے کھیل سے رونقیں سج گئیں۔ باسکٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد۔ ویمنز فائنل میں جاپان نے آسٹریلیا کو شکست دی۔ مینز ٹائٹل کے لیے اٹلی نے جاپان کو مات دی۔ اور ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ گلی محلوں کو برقی قمقموں، سبز پرچموں اور جھنڈیوں سے سجا دیا گیا۔